सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। आगाज़ है मालिक कुल जहाँ के नाम से और सलामती हो ज़वात मुक़द्दसा पे। ख़त्मी मरतबत मेराज अदब हुज़ूर पुरनूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम, आपके शजर तैयबा और महफूज खानवादे पर सलाम भेजते हैं। मैं ज़ानू अदब तय करता हूँ मिसले सितारा अज़रू हदीस उन नफूस कुदसिया के सामने जो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की सूरत में हमारे लिए रुश्दो हिदायत का मंबा है। मैं सलाम पेश करता हूँ कुर्रे अर्ज़ पर जा बजा फैज़ आम जारी किए हुए मजमा खलाइक साहिब रोज़ा हर वली कामिल की खिदमत में। आगा शिराजी अनवार रमज़ान K21 की स्क्रीन और आज है जश्न का समा। अनवार है नूर की जमा और आज एक ऐसा नूर है जिसका नुज़ूल हुआ है, जिसके हवाले से आज की बज़्म सजेगी और ये सज रही है पहले शाहज़ादे के लिए कि जिसको कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद बुरहान रशीद के मुताबिक अल्लाह के नबी ने अपना बेटा करार दिया और अल्लाह की तरफ से ये वईद आई। आज इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र होगा और ये ज़िक्र पाक इस तरह होगा क्योंकि ये सूरह कौसर की पहली दलील बनकर पैदा हुए। ये ज़िक्र इसलिए होगा कि आम तौर पर यह तासुर पाया जाता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र ज़ायद और शायद निस्बतन इमाम हसन का माज़ल्ला ज़िक्र कम होता है। तो मैं आप तमाम हज़रात को अपनी विजदान की कैफियत में एक जुमला हदिया करना चाह रहा हूँ। इमाम हसन और इमाम हुसैन में अगर कोई तकाबुल करना चाहें आप या उनके हवाले से कोई गुफ्तगू करना चाहें तो सिर्फ एक जुमला अपने जहन में रखें, वो ये कि इमाम हसन को अगर छोटा कर दिया जाए तो इमाम हुसैन होंगे और अगर इमाम हुसैन को बड़ा कर दिया जाए तो इमाम हसन होंगे। ये सुलह के इमाम हैं। सवाल ये भी पूछा जाता है कि सुलह की इमाम हसन ने और जंग की इमाम हुसैन ने, तो क्या ये दो अलग अलग मिजाज नहीं हैं? तो मैं आपको बता रहा हूँ कि खानवादा रिसालत के मिजाज में कभी तफरीक नहीं आती। मैं दावे से कह रहा हूँ ना इमाम हुसैन ने जंग की, कतन नहीं की, ना हज़रत इमाम हसन ने सुलह की, कतन नहीं की। और इसकी दलील ये है कि इमाम हुसैन से जंग की गई और इमाम हसन से सुलह की गई। जो इनसे अमल जैसा किया जाता है ये वैसे ही तस्वीर लेकर सामने मौजूद होते हैं। इमाम हसन मुज्तबा हम शक्ल पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद बिलाल हबशी ने जब अज़ान देने से इनकार किया था, यही चेहरा था जो चेहरा अनवर की शबी बनकर सामने आया, तो वो रोते हुए अज़ान देने के लिए आमादा हो गए। आज हम इमाम हसन की इस जश्न पर दस्तरखान इमाम हसन का भी जिक्र करेंगे, जहाँ से लंगर जारी है और जा बजा लोग आकर यहाँ से फैज़याब हो रहे हैं। आज इस ज़िक्र मुक़द्दस पर गुफ्तगू करने के लिए इंतहाई मौज़ून शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लामा असगर दर साहब, आप इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के सबसे बड़े दाई और फ़ील के एतबार से साबित शुदा आलिम हैं। हम आपका बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि आप हमारे साथ मौजूद हैं। क़िबला इमाम हसन मुज्तबा हम शक्ल पैगंबर हैं, क्या क्या खसाइल थे जो इमाम हसन के अंदर मौजूद थे जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला देते थे? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। आगा शिराजी साहब, आपने आगाज़ में शहज़ादे के लिए जो तमहीद बांधी, हकीकत हाल यही है कि इमाम हसन मुज्तबा को एक लम्हे के लिए भी ज़ाते रिसालत से जुदा नहीं किया जा सकता। वाह! ज़ाते रिसालत की अगर तनवीर थी, तस्वीर थी, तो वह हज़रत इमाम हसन मुज्तबा। आहा, इसीलिए सैयदा जब गोद में लेती थी, सलाम हो फातिमा ज़हरा पर, सलाम।
सलाम हो उस माँ पर, औलाद हमेशा बाप से चलती है, मगर रिसालत माँ की औलाद चली है ज़हरा के घर से। वाह वाह वाह, इसीलिए मैंने जो है वो सूरह कौसर का हवाला दिया। ये एजाज है। हाँ, और रिसालत माँ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फातिमत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को जिस प्यार से पाला, जिस शफकत से पाला, जिस मोहब्बत से पाला और जिस मवद्दत से पाला। आहा, मोहब्बत तो कब्र के दहाने पे साथ छोड़ देती है। आहा, मोहब्बत दौलत से होती है, मोहब्बत हुस्न से होती है, मोहब्बत दौलत और सरवत से होती है। ये सब दायमी नहीं है। ये सब चीजें छूट जाती है कब्र के दहाने पर जाकर। न दौलत साथ जाती है, न औलाद साथ जाती है, न हुस्न साथ जाता है, न सरमाया साथ जाता है, न इज्जत साथ जाती है। वजीर आजम की भी मैयत हो तो कोई ये नहीं कहता कि वजीर आजम को बाहर लाओ, कहते मैयत को बाहर लाओ। ऐसा ही मगर सैयदा फातिमत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के अनवार व तजल्लियात का क्या कहना कि उन्होंने जिस बच्चे को अपनी आगोश में परवरिश की, उन्हें यह लोरी दिया करती थी कि अंत शबीहुम बे अबी, आहा, अंत शबीहुम बे अबी लस्त शबीहम बे अली। आहा, हसन, तुम अपने बाप अली की शबाहत नहीं रखते, तुम मेरे बाप मोहम्मद मुस्तफा वाह की वाह शबाहत। वाह वाह। ये शबाहत का शायद जनाब सैयदा का कहना इसलिए भी बहुत मौजू है कि एक जानिब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उम्मे अबिया है जनाब सैयदा। जब कहते हैं कि उम्मे अबिया है, अपने बाप की माँ है, तो क्या ही अच्छा है कि जनाब सैयदा भी कहें कि मेरा बेटा भी अपने वालिद की तरह नहीं बल्कि अपने नाना की सूरत नजर आता है। अली मुस्तफ़ा आबिदी हमारे साथ हैं, आवाज़ इनकी बुलंद होगी बारगाहे हस्न मुश्तबा में और हमारी समातें साथ होंगी। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, मैं आगा शराजी साहब आपका और K21 की पूरी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपनी बज़्म में मुझे शामिल सवाब रखा। और इंतहा इख्तिसार के साथ मैं एक कलाम पेश करूँगा। अली के घर की तरफ है नजर ज़माने की, अली के घर की तरफ है नजर ज़माने की। क्यों नजर है ज़माने की? खबर जो पाई है मौला हसन के आने की, मुरीद हो गई शापर की जुल्फ़िकार अली, मुरीद हो गई शापर की जुल्फ़िकार अली। क्यों हो गई? अदाएं देखी है जब से कलम चलाने की। जज़ाकल्लाह। अल्लामा साहब, इमाम हसन मुश्तबा और इमाम हुसैन का जब भी हम, जिस तरह मैंने अपने सरनामे में ज़िक्र किया, तो मैंने हमेशा ये गौर किया कि इमाम हसन के फ़ज़ाइल 3 हिस्सों में अगर बांट दिए जाएँ तो आसानी रहेगी। एक हिस्सा वो है जो पंजतन पाक के हमरा है, वो पाँचों ज़वात मुक़द्दसा में मौजूद है वो तमाम खसाइल। एक वो है जो इमाम हुसैन से मुश्तक है, यानी दोनों भाइयों के लिए भी एक साथ ऐसी रिवायात मौजूद हैं जो दोनों का खासा है। और कुछ में इमाम हसन जो है वो यकता है, यगाना है, नुदरत आमेज़ है। आप बतलाइए वो कौन कौन से मकामात हैं जहाँ इमाम हसन और इमाम हुसैन एक से खड़े हैं? मशहूर रिसालत माब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वो इरशाद कि अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब, अल्लाह अल्लाह, किसी का कोई इख्तलाफ नहीं। बिला शुबा। लेकिन इंतहाई एहतराम से ये मैं जानना चाहूँगा, क्या जन्नत में कोई बूढ़ा भी होगा? जन्नत में सभी तो कुल के सरदार हुए ना। मगर
یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ رسالت مآب علیہ السلام نے جو یہ فرمایا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، جی سید کے معنی کیا ہیں؟ واہ، سید کے معنی ہے مشکل کشا، اچھا، کہ دنیا اس کی محتاج ہو، وہ کسی کا محتاج نہ ہو۔ واہ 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 واہ، عمدہ، دنیا اس کی محتاج ہو، اس کی محتاج ہو، وہ دنیا کا وہ محتاج، کسی کا محتاج نہ ہو۔ واہ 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 یہ ہے سید کا معنی۔ واہ واہ واہ، حسن وہ ہے دنیا اس کی محتاج ہوگی، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ کیا بات، کیا بات، آپ نے ابھی ارشاد فرمایا نا کہ حسین سے جنگ کی گئی، جی حسن سے صلح کی گئی، کی گئی، اور صلح ہمیشہ اس سے ہوتی ہے جو برابر کا طاقتور۔ ہاں، آج آپ نے ایک بہت بڑی علمی حوالے سے جو ہے وہ نقطہ جو ہے وہ پیش کر دیا ہے، بہت واہ بڑی واہ، طاقت سے جب دیکھ لے کہ اب تلوار اور تیر و نیزہ اور اسلحہ کام نہیں دے گا، وہ 10 برس گزر گئے جو مولا کائنات کے ساتھ صفین و جمل میں تھے، واہ واہ، اب حسن سے مقابلہ تھا، اور حسن نے یہ صلح کر کے بتا دیا، اور صلح کا پہلا جملہ جو تھا وہ یہ تھا کہ قرآن اور سنت رسول، واہ، یعنی اس سے پہلے قرآن کو بھی بلا دیا گیا تھا، اس سے پہلے سنت رسول کو بھی فراموش کر دیا۔ یہی سبب تھا کہ اس کا پھر ایا۔ اور علامہ صاحب ہم اس میں اور نقطے یقیناً جانیں گے اور ناظرین تک پہنچیں گے، لیکن ایک آواز کو شامل کریں گے بارگاہ حسن مجتبیٰ کے لیے، آواز عابدہ حسین کی، ہماری بہت اچھی ثنا خاں، ہم چاہیں گے آپ کی آواز ہو ہماری سماعتیں۔ شکریہ آقا بھائی، آپ نے مجھے یاد کیا اتنے اچھے موقع پہ، آج میرے لیے بڑا خوشی کا دن ہے، تو میں مچی ہے دھوم امام حسن کے آنے کی، مچی ہے دھوم امام حسن کے آنے کی، علی کے گھر کی طرف ہے، علی کے گھر کی طرف ہے نظر زمانے کی، مچی ہے دھوم امام حسن کے آنے کی، حسن کو گود میں لے کر کہا محمد نے، حسن کو گود میں لے کر کہا محمد نے، ہے تم نے شان بڑھا دی میرے گھرانے کی، ہے تم نے شان بڑھا دی میرے گھرانے کی، علی کے گھر کی طرف ہے نظر زمانے کی، مچی ہے دھوم امام حسن کے آنے کی۔ علامہ صاحب، امام حسن مجتبیٰ اور امام حسین میں شباہت کے اعتبار سے رسالت مآب کے حوالے سے ایک روایت میری نظر سے گزری کہ جسم کے 2 حصے جو ہے وہ جدا جدا شباہت دیتے تھے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، لیکن حلم، بردباری، تدبر وہ ایسے نظر آ رہا ہے امام حسن میں کہ جیسے ہو بہو رسالت مآب کی شبیہ آ گئی۔ جیسے میں نے حضرت بلال کا حوالہ دیا کہ انہوں نے دیکھا امام حسن کا چہرہ اور کہا میں نے تو قسم کھائی تھی کہ رسالت مآب کا چہرہ دیکھوں گا اور پھر اذان دوں گا۔ اور پھر آپ سے ابھی کچھ روز پہلے ہم ایک اور ٹیلی ویژن چینل پہ موجود تھے اور وہاں میں نے آپ سے پوچھا تو آپ نے کہا کہ یہ روایت بھی آپ بیان کیجئے، تو میں چاہوں گا اسی انداز میں وہ آدھی روایت بیان کروں گا، آدھی آپ اس سے مکمل کریں گے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ
انہوں نے جیسے ہی دیکھا کہ سامنے سے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لا رہے ہیں اور امام حسن اور امام حسین ان پر سوار ہیں، تو دیکھ کر کہا کہ بھئی کمال ہے کہ ایسی سواری میسر آئی. تو جواب میں رسالت مآب نے کیا فرمایا؟ رسالت مآب علیہ السلام نے جب حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ شہزادہ کتنی اچھی سواری پہ سوار ہے. واہ. رسالت مآب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ سوار بھی تو کون ہے، آہا سوار بھی تو اچھی دیکھیں، ہے، سوار بھی تو سوار کون ہے یہ واہ دیکھو. واہ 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 اور واہ. اسی لیے ایک مرتبہ نماز عصر پڑھ کر مسجد نبوی سے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ علیہ السلام حضرت ابوبکر باہر نکلے. واہ. باہر شہزادہ حسن جو ہے مسجد کے دروازے پر تھے. اگر مسجد نبوی کسی کی نگاہ میں ہو، میری تو نگاہ میں ہر وقت رہتی ہے، آہا اور میں ہر سال یہ وقت سیدہ زہرا کے دروازے پہ بیٹھا کرتا، واہ. اور سیدہ اس کے دروازے پہ بیٹھ کر میری شیرازی صاحب ایک تمنا ہوتی تھی، مسجد نبوی میں ہر جگہ محترم ہے، محراب محترم ہے، منبر محترم ہے، ریاض الجنہ محترم ہے، لوگ جانے کے لیے تڑپتے ہیں، میں سیدہ کے دروازے پر بیٹھتا تھا اللہ. اور ایک تمنا کرتا تھا کہ سیدہ اس دروازے سے شہزادے آتے اور جاتے ہوں گے ان کے قدموں کی بھیک مانگنے کے لیے. اللہ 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 علامہ صاحب حضرت سلامت. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام حسن کو گود میں اٹھا لیا اور چومنے لگے، اور حضرت علی کی طرف خطاب کر کے کہا کہ علی حسن میں تو ہو بہو رسالت مآب کی جھلک آتی ہے، آہا آپ کی تو شباہت کا کہیں اثر نہیں دیکھتا. کیا بات. حضرت علی مسکرائے اور حضرت ابو بکر بار بار رخسار حسن مجتبیٰ کا بوسہ دیتے اور کہتے کہ اے حسن تمہیں دیکھ کر ذات رسالت مآب کی کیا یاد بات ہے. یہ ہم شکل پیمبر کا ذکر ہے. ایک وقفہ ہے، انوار رمضان جاری ہے. خود کو بچا لے دوزخ سے تو ہوگا فی الانسان. سورہ کوثر کی جب تفسیر بولے گی، جہاں میں سورہ کوثر کی جب تفسیر بولے گی، تو اس تفسیر میں شبر کی تصویر بولے گی. اور شعر پیش کر رہا ہوں. میرے مولا میرے مولا حسن کو زیر چادر تو لینے دو، ملک کے بولنے سے پہلے ہی تطہیر بولے گی. جزاک اللہ. علامہ صاحب یہ چادر تطہیر ہے جس میں پنجتن پاک کا اکٹھا ہونا اور پھر ان کی طہارت پر دلیل بن کر آیت کا آنا. امام حسن مجتبیٰ کے لیے جس طرح وہ کیا خوب شاعر نے کہا ہے کہ حسن کو بادشاہ خاص و عام کہتے ہیں اور علی کا نائب و قائم مقام کہتے ہیں. دلیل ایک ہی کافی ہے ان کی عظمت میں، انہیں حسین بھی اپنا امام کہتے ہیں. تو یہ کتنی بڑی منزلت ہے کہ امام حسین بھی ان کی اقتداء میں ہیں اور وہ امام علی کے جو ہے وہ نائب ہیں، سیدہ زہرا کی پہلی خوشی ہے.
تو امام حسن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے یہ دلیل بھی صورت ہے کہ وہ ابتر کی جو تانا دیا جا رہا تھا کہ تمہارا نام لیوا نہ ہوگا معاذ اللہ کفرن باشد خاکم بدہن، تو اب کی صورتحال میں ہم امام حسن کے افکار کو کیسے بیانیہ دیں؟ کیونکہ عام طور پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ شاید ان کا ذکر چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے شاید کم ہوتا ہے. تو میں چاہوں گا کہ امام حسن پر آپ کی جانب سے ایسے تحائف ضرور مل جائیں سننے والوں کو تاکہ ان کے ذہنوں میں محفوظ رہیں. حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کا مرتبہ اور عظمت کسی طرح کم نہیں ہے، واہ، لیکن تاریخ اسلام کا المیہ ہے کہ حضرت امام حسن مجتبیٰ پر کام نہیں کیا گیا. اللہ، المیہ ہے. ورنہ امام حسن مجتبیٰ جیسا مفسر قرآن. واہ واہ واہ، ایک شخص مسجد نبوی میں آیا، اس نے دیکھا کہ ایک جگہ قرآن کریم کی تفسیر بیان کی جا رہی ہے، ایک وجیح اور انتہائی سنجیدہ اور عمر رسیدہ بزرگ تفسیر فرما رہے ہیں. وہ قریب گیا، اس نے کہا قرآن کریم کی سورت ہے والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود، قسم ہے برجوں والے آسمان کی، والیوم الموعود، اور قسم ہے اس وعدے والے دن کی، اور قسم ہے شاہد و مشہود کی. کہا یہاں شاہد و مشہود کس کا معنی ہے؟ واہ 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 واہ، کہ شاہد سے مراد یوم الجمعہ ہے اور مشہود سے مراد یوم عرفہ ہے. ٹھیک. آگے بڑھا، دیکھا ایک جوان رانا قرآن کریم کی تفسیر فرما رہے ہیں. پوچھا میں سورہ بروج میں والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد مشہود کی تفسیر میں شاہد و مشہود کا معنی پوچھنا چاہتا ہوں، آپ بتائیں کیا؟ کہ شاہد کا معنی محمد مصطفیٰ ہے اللہ، اور مشہود کا معنی یوم القیامہ ہے. واہ واہ، کہ قرآن کریم کی آیت نہیں پڑھی انا ارسلناک شاہدا واہ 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 واہ، ومبشرا ونذیرا، واہ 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 واہ، کہ ہم نے اے محبوب آپ کو شاہد بنا کر بھیجا، واہ واہ، مبشر، بشارت سنانے والا بنا کر بھیجا، واہ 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 واہ، اور ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا. واہ، کہ شاہد سے مراد محمد مصطفیٰ ہیں، مشہود سے مراد یوم قیامت ہے جب ان کی انوار و تجلیات کو دنیا دیکھ رہی ہوگی. آہا، علامہ اقبال نے اسی لیے کہا کہ یا رسول اللہ میدان محشر میں جب میں آؤں اور میں جب آپ کو دیکھوں گا، یا رسول اللہ اقبال کب رک سکے گا؟ ساری زندگی آپ کے قدموں کی بھیک مانگتا رہا. اقبال آپ کے میدان محشر میں قدموں پہ بوسہ دے گا، چپ جائے گا. آہا، اور یا رسول اللہ اگر میں نے آپ کی امت کو غلط تعلیم دی ہو تو روزے محشر خار و رسوا کن مرا، آہا، بے نصیب از بوسہ پا کن مرا. ٹھوکر مار کر اقبال کو ہٹا دینا. اقبال کس منہ سے مجھے بوسہ دے رہا ہے؟ آہا، نے میری امت کو بھٹکایا، گمراہ کیا. یا رسول اللہ میدان، اور اقبال کو عشق تھا حسن سے. آہا، اس عربی نے پوچھا، وہ بزرگ جو تفسیر کر رہے تھے وہ کون تھا؟ وہ حضرت عبداللہ ابن عباس جی صاحب. کا وہ جوان جس نے یہ کہا کہ شاہد سے مراد محمد مصطفیٰ ہے، مشہود سے مراد قیامت حضرت روز قیامت ہے. کہ وہ جوان کون ہے؟ کہا وہ علی کا بیٹا حسن مجتبیٰ ہے. اللہ اللہ اللہ، دنیا آج امام حسن کے علم کی بھیک مانگے. واہ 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 واہ، کیا علی، بات، اور جو کو انا مدینۃ العلم والی بابہا، آہا، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے. جو علم کے شہر میں آنکھیں کھولے اللہ، اور جو باب علم سے اکتساب فیض کرے، کیا اس کا علم کس مقام پر، واہ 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 واہ، کیا اس خوبصورت کی بات کہی، منزلت کس مقام پر. کیا خوبصورت بات ہے، کیا خوبصورت بات ہے. انا کہ بھئی مدین، میں علم شہر کا شہر، علم میں پیدا ہو اور پھر وہ باب علم سے اقتباس لے، کیا بات ہے. شہر بھی گھر کا آہا، اور دروازہ بھی گھر کا، اور جس دروازے پہ پل رہا ہو، آہا، یہ در اور بطول ہے. لعاب دہن مصطفیٰ ملا ہو. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ خرج النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آہا،
फी तरफतिन नहार, आहा। दिन के एक हिस्से में हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, ला युकल्लिमुहु वला उकल्लिमुहु, ना उन्होंने हमसे कुछ कहा ना हमने उनसे कुछ कहा। वाह वाह वाह। हत्ता जा इला सूक बनी कैनुका, यहाँ तक के बनु कैनुका के बाजार में आ गए। आहा। और बेफनाए बैत फातिमत ज़हरा, फातिमत ज़हरा के घर के बाहर बैठ गए और इरशाद कहा, ऐना लुकैन, ऐना लुकैन, बेटा कहाँ है, बेटा कहाँ है। कुछ देर लगी, कहा मैं समझा कि सैयदा ज़हरा नहला रही होंगी, कपड़े पहना रही होंगी, और उसके बाद हजरत इमाम हसन को लाकर दिया तो गले से लगाया, बोसा दिया, और बोसा देने के बाद कहा, अल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह, अहिब्बहु, ऐ परवरदिगार तू इससे मोहब्बत कर, वह अहिब्ब मन युहिब्बहु, और तू उससे भी मोहब्बत कर जो उससे मोहब्बत करता। क्या बात है, जो उनसे मोहब्बत करे तू उनसे मोहब्बत कर, इसलिए कि अल्लाह शरीक नहीं है, ला शरीक है, लेकिन एक इबादत में शरीक है, और दुरूद की इबादत है, और वो दुरूद मोहम्मद और आले मोहम्मद के लिए है। मुज़म्मिल मलिक हमारे साथ मौजूद है, हमारा सेगमेंट है अपना कराची। अस्सलाम वालेकुम मुज़म्मिल मलिक, कैसे हैं? ये औरंगी यूथ क्या है, क्या कर रहे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता 2 सालों से इंसानी खिदमत में मसरूफ़ अमल हैं। एक फ्री स्कूल भी चला रहे हैं, और इसके साथ कितने बच्चे पढ़ रहे हैं वहाँ पर? 60 बच्चे पढ़ते हैं, जहाँ बच्चों को कॉपी, किताबें, स्टेशनरी, यूनिफॉर्म्स, तमाम सहूलतें मुफ्त फराहम की जाती हैं, ताकि माँ बाप हर फिक्र से आज़ाद होकर बच्चों को सिर्फ तालीम की तरफ ला सकें। क्या अच्छी बात। औरंगी टाउन आप जानते हैं एशिया की सबसे बड़ी कच्ची आबादी है, वहाँ बहुत ज़्यादा इस वक्त जो है वो ज़रूरत है काम करने की जी। तो गुज़िश्ता 2 सालों से इन्हीं तमाम चीज़ों के अंदर काम कर रहे हैं। क्लीनिंग एक्टिविटी हो गई, इसके साथ साथ हीट स्ट्रोक कैंप्स लगाना, मजहबी इज्तिमात लगाना, फिर रमज़ानों में अफ्तार दस्तरखान जो है वो बड़े। मुज़म्मिल मलिक कितने नौजवान आपके साथ? 200 से ज़्यादा वॉलंटियर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जिसमें ख़वातीन भी हैं, बूढ़े भी हैं, बच्चे भी हैं, नौजवान भी हैं। मुश्तरका तौर पर ये एक नौजवानों की ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मकसद ये है कि इलाके में पॉजिटिविटी जो है वो कायम हो सके। अच्छा, कोरोना के हवाले से कोविड-19 में आपने क्या जी अल्हम्दुलिल्लाह, मास्क डिस्ट्रीब्यूशन से लेकर सैनिटाइज़र से लेकर इस वक्त औरंगी टाउन में जो है हम लोग रोज़ाना की बुनियाद पर अफ्तारी, सहरी और इसके साथ साथ राशन तकसीम कर रहे हैं। और फिर कुछ ऐसी फैमिलीज़ हमारे साथ इंगेज्ड हैं कि जो कि मतलब डायलिसिस के पेशेंट हैं, थैलेसीमिया के पेशेंट हैं, शुगर के पेशेंट हैं, कैंसर के पेशेंट हैं, उनकी जो माली मुआवनत है वो तमाम मुखैर दोस्तों के ताउन से हमारे इदारे के तमाम जो नौजवान हैं वो अपनी अपनी सैलरीज जो है इस ऑर्गेनाइजेशन को दे रहे हैं। आप इसका जो जितने भी अखराजात हैं उसके लिए डोनेशन का क्या तरीका करते हैं? डोनेशन हमारे फेसबुक पेज पर हमारी तमाम एक्टिविटीज़ जारी होती हैं। जो भी लोग एक दिन की सेहरी की जिम्मेदारी लेते हैं या पर हेड जिम्मेदारी लेते हैं वो हमारे साथ कोऑर्डिनेशन करते हैं, हम उनको तमाम तरीके बताते हैं। इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह काम चल रहा है। बहुत उम्दा, आप सलामत रहें। हम आपको आज कहते हैं अपना कराची आपसे है। आपको बहुत शुक्रिया अलामा साहब, आपको बहुत शुक्रिया, और अली मुस्तफ़ा ज़ैदी आपका भी बहुत शुक्रिया। आबिदी साहब, मैं चाहूँगा आबिदा आपकी जानिब से इमाम हसन की खुशनुदी के लिए उनके मुक्तदी इमाम हुसैन की बारगाह में एक मनक़िबत और हम इजाज़त चाहेंगे। जी बिस्मिल्लाह। हक निभाना मेरे हुसैन का है, हर ज़माना मेरे हुसैन का है। हक निभाना मेरे हुसैन का है, हर ज़माना मेरे हुसैन का है, हर ज़माना मेरे हुसैन का है। जिन पे खालिक दरूद पढ़ता है, जिन पे खालिक दरूद पढ़ता है, वो घराना मेरे हुसैन का है। हक निभाना मेरे हुसैन का है, हक निभाना मेरे हुसैन का है। जिनकी खातिर ये कायनात बनी, जिनकी खातिर ये कायनात बनी, ऐसा नाना मेरे हुसैन का है। हक निभाना मेरे हुसैन
حسین کا ہے حق نبھانا میرے حسین کا ہے قابل غور آسمان جس کو لوگ کہتے ہیں آسمان جس کو لوگ کہتے ہیں شامیانہ میرے حسین کا ہے حق نبھانا میرے حسین کا ہے جن کی خاطر یہ کائنات بنی جن کی خاطر یہ کائنات بنی ایسا نانا میرے حسین کا ہے حق نبھانا میرے حسین کا ہے لوگ کاج سے سمجھتے ہیں لوگ کاج سے سمجھتے ہیں اے گھر پرانا میرے حسین کا ہے حق نبھانا میرے حسین کا ہے حق نبھانا میرے حسین کا ہے میرے گھر میں چراغ جلتے ہیں میرے گھر میں چراغ جلتے ہیں آنا جانا میرے حسین کا ہے ہر زمانہ میرے حسین کا ہے ہر زمانہ میرے حسین کا ہے جو زمین سے